बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बहुत बड़ा मेहरबान नहायत रहने वाला है। दोस्तों, बहनों, भाइयों, बुजुर्गों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तारीख इस्लाम में हम सुल्तान रुकनुद्दीन बैबरस की किस्त नंबर 24 में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। तो दोस्तों, कोई नोखीली सी चीज मतीउद्दीन को अपने पहलू में चुभती हुई महसूस हुई थी। इसने गैर अरादी तौर पर इसे पीछे हटाना चाहा, मगर वो मुसलसल अपनी जगह पर कायम रही, बल्कि इसमें दबाव पड़ता गया। चुभन दर्द में बदल गई तो मतीउद्दीन तड़प उठा। इसने यकदम आंखें खोल दी और वह अपने बिस्तर में ही था। इसने तेजी से पहलू में चुभने वाली चीज की तरफ देखा तो इसे नेजे की चमकती हुई अन्नी दिखाई दी। इसने तेजी से निगाह उठाई तो इसे अपने सामने 3 कौवी हैकल और खूंखार मंगोल चेहरे दिखाई दिए। इनमें से एक ने इसे नेजे की अन्नी चबोकर बेदार किया था। इसने गर्दन लाकर देखा, गर्दन दूसरी तरफ करके देखे तो इस नेजे की चमकती अन्नी दिखाई दी, और इनमें से एक ने इसे नेजे की अन्नी चबोकर बेदार किया था। इसने गर्दन घुमाकर देखा तो बरकाई खान का बिस्तर खाली पड़ा था और अब नींद के खुमार से मुकम्मल तौर पर बाहर आ चुका था। मतीउद्दीन ने मंगोल की इस हरकत पर किसी फौरी रद्द अमल का मुजाहरा नहीं किया, बल्कि इसकी जानब इस्तफामिया निगाहों से देखने लगा। मंगोल ने इसकी तवज्जो अपनी जानब मोतबल पाकर इसे बाहर निकलने का इशारा किया। मतीउद्दीन जब बाहर निकला तो सूरज खासा ऊंचा हो चुका था। अलाव में जलाई की लकड़ियां अब भी सुलग रही थी। बाहर निकलकर मतीउद्दीन ने देखा कि वो सिर्फ 3 नहीं थे, बल्कि पूरा कबीला ही वहां मौजूद था। उन्होंने सुर्ख रंग के अजीब से लिबास पहने हुए थे। इनकी पिंडलियां और यहाँ थी, पांव में खाल के बने हुए जूते थे और सरों पर मुख्तलिफ जानवरों के खोल सजे थे। इस खोलों के नीचे किसी जानवर की खाल के बाल लटके साफ दिखाई दे रहे थे। कुछ अफराद के बाल तो चीनी तलवारें थी, बाकी सब के पास दोरे मुंह वाले नेज़े थे। मतीउद्दीन अभी तक सूरत हाल समझ नहीं पाया था। बरकाई खान को इसकी निगाह ने तलाश करना चाहा, मगर वो इनमें मौजूद दिखाई नहीं दे रहा था। मतीउद्दीन बड़े टुकड़े पर दांत गाड़ रहा था। मतीउद्दीन की निगाह दूसरी तरफ पड़ी तो वहां एक खोल की टोपी पहने एक मंगोल बड़ी बेदर्दी से गोश्त के बड़े टुकड़े पर दांत गाड़ रहा था। गोश्त का टुकड़ा इसके हाथों में देखकर इसे याक का ख्याल आया था और इसने तेजी से अलाव की जान नजर फेरी तो वहां हड्डियों के ढांचे के सिवा कुछ नजर नहीं आ रहा था। बरकाई खान का शिकार किया हुआ याक ये लोग खा गए थे। तुम कौन लोग हो? ये क्या बदतमीजी है? मतीउद्दीन तेज आवाज में बोला। तातारी बोलता है, इनमें कोई बोला। बड़े पत्थर पर बैठा हुआ मंगोल जो इनका सरदार था जोर से हनकारा। शक्ल से तो अरब लगता है, मगर तातारी बोल रहा है। खैर, तुम्हें मालूम नहीं, यह हमारा इलाका है और किसी को यहाँ आने की इजाजत नहीं है। मुझे मेरा दोस्त यहाँ लाया, वो मुझसे ज्यादा इन इलाकों को जानता है क्योंकि वो यहीं पला पड़ा है। मतीउद्दीन के चेहरे पर परेशानी के साथ नहीं थे। दलेर लगते हो, सरदार दांत निकालता हुआ बोला, मगर तुम ये नहीं जानते कि सरकेशी पहाड़ी पर सिर्फ सरगे ही शिकार कर सकते हैं। किसी मुकामी या मुसाफिर को यहाँ शिकार करने की इजाजत नहीं। तुमने ना सिर्फ सरगों के कानून को तोड़ा है, बल्कि मुकद्दस याक को भी अपना निशाना बनाया है, जिसे शिकार करना गुनाह अजीम है। जंगली जानवर सिर्फ जानवर ही होते हैं, इनमें कोई मुकद्दस नहीं और ना ही कोई घटिया। सबको एक ही अल्लाह ने पैदा किया। जब इसकी मखलूक है तो तुम अपना ख्याल नेक करो तो तुम्हें फायदा होगा। मतीउद्दीन इसे इस्लामी फलसफा समझाने लगा। मुसलमान है, इसका सर मैं लूंगा। एक ने जोर से कलकलारी लगाई। फिर क्या था, कोई इसकी खाल
مانگ رہا تھا تو کوئی اس کے بال، اس کے بدن کے تمام اعضاء وہ بڑی بےتابی سے ٹٹولنے لگے۔ متی الدین نے انہیں ہٹانا چاہا تو وہ زوردار گھونسے نے اس کے قوت مدافعت کو یکدم توڑ ڈالا۔ وہ اپنا پیٹ پکڑ کر دورہ ہوتا چلا گیا اور پھر وہ زمین بوجھ پر منہ کے بل جا گرا۔ کئی لاتیں ساتھ حرکت میں آئیں اور اس کے پیٹ پر برسنے لگیں۔ رک جاؤ، اسے ہم جلب گائی میں لے کر جا کر قربان کریں گے۔ سردار کی آواز پر وہ یک لخت رک گئے سب۔ ایک منگول سب سے الگ ایک جانب کھڑا ان کی حرکتیں دیکھ رہا تھا۔ وہ سست روی سے سردار کے پاس آیا۔ سردار کبا سائی خان، وہ پاس جا کر بولا تو سردار نے چونک کر اس کی جانب دیکھا۔ کیا بات ہے فستائی، تم شاید یہ نہیں دیکھ رہے کہ خیمے کا رنگ کیا ہے؟ فستائی خان متبہ ہونے انداز میں بولا، میں نے دیکھ لیا ہے، یہ سنہری خیمہ ہے جس کے مالک اس سرزمین کے مالک کہلاتے ہیں، مگر یہ علاقہ میرا ہے، میں کسی کا غلام نہیں۔ میں یہ برداشت نہیں کر سکتا کہ کوئی میرے علاقے میں دخل اندازی کرے، وہ چاہے کوئی بھی ہو۔ سردار کبا سائی خان نے غصے سے کہا، سردار سوچ سمجھ کر قدم اٹھانا، یہ سرخ قبیلے کی بقا کا مسئلہ ہے۔ فستائی خان نے اسے مستقبل میں درپیش خطرے سے آگاہ کیا۔ سردار میں ہوں یا تم، اپنی حدود سے تجاوز نہ کرو۔ فستائی وہ غصے سے بولا، اسے رسیوں سے باندھ کر جلب گائی کی راہ لو۔ سردار کبائی سائی نے بلند آواز سے حکم دیا۔ قبیلے کے افراد نے اسے رسیوں سے مضبوطی سے باندھا اور اسے بانس پر لٹکا کر اٹھا لیا، جس پر رات کو برکائی خان نے یاک کو پرو ڈالا تھا۔ متی الدین دل ہی دل میں دعائیں مانگ رہا تھا کہ برکائی خان لوٹ آئے اور وہ اسے سوتا پا کر پھر کسی جانور کے پیچھے نکل پڑا ہوگا۔ اگر وہ لوٹ آتا تو وہ وحشی منگولوں کو سنبھال لیتا، اسے چونکہ نیند کے عالم میں اسے بیدار کیا گیا تھا، اس لیے اس کی بدن میں صرف کپڑے ہی تھے، کوئی ہتھیار نہیں تھا۔ کوئی ہتھیار ہوتا تو شاید وہ کچھ مزاحمت کرنے کی کوشش کرتا۔ بانس یا جانور کی طرح الٹا لٹکا ہوا وہ خود کو بھی جانور ہی محسوس کر رہا تھا، جو کہ بے خبری میں شکار کر لیا گیا تھا۔ قبیلہ سرخ کے افراد تاتاری زبان میں کوئی عجیب سا گیت گا رہے تھے، جس کے بول متی الدین کو صحیح طرح سمجھ نہ آئے۔ برکائی خان اگر وقت پر پہنچ نہ پایا تو متی الدین جھرجری سے لے کر رہ گیا۔ سرخ قبیلے والے تو اس کی تکا بوٹی الگ کرنے کے خواب دیکھ رہے تھے۔ وہ لمحہ دور نہیں تھا کہ جب وہ ان کی بربریت کا شکار ہو جاتا۔ تقریباً نصف دن تک مسافت کا سلسلہ یہ جاری رہا۔ اتنی مہلت تک متی الدین کو کسی نہ کسی معجزے کے رونما ہونے کی پوری امید تھی۔ الٹا لٹکے متی الدین کا سر چکرانے لگا تھا۔ اچانک آوازوں میں تیزی آ گئی۔ قبیلے کے افراد کی آوازیں اسے زیادہ محسوس ہونے لگی۔ اس نے اپنی پوری قوت مجمع کر کے اپنی گردن اٹھائی اور اپنے سامنے دیکھا تو سرخ خیموں کا ایک بکھرا ہوا میدان دکھائی دیا۔ وہ ان کی جائے رہائش تھی، جہاں قبیلے کے دوسرے لوگ ان کے استقبال میں وہی گیت گا رہے تھے جو کہ کافی دیر سے متی الدین سن رہا تھا، اور ایک ایک عضو درد کر رہا تھا اس کا۔ وہ دوسرا جب بھی بانس کو جھٹکا لگتا، اس کی ساری ہڈیاں جھنجھلا اٹھتی تھی۔ مسلسل دورہ سیدھا رہنے کی باعث اس کا کافی معدہ بری طرح متاثر ہو گیا تھا۔ درد کی ٹیسیں حسب ناقابل برداشت ہوتی جا رہی تھی۔ اس کی نگاہوں کے سامنے اندھیرا پھیلنے لگا۔ اس نے بے تیرا اپنی گردن کو جھٹکا مارا، مگر بے سود، اس کی گردن ایک جانب لٹک گئی تھی۔ تو دوستو، اس کے ساتھ ہی آج ہم اجازت چاہتے ہیں۔ کل تک کے لیے، کل انشاءاللہ تعالیٰ اگلی قسط نمبر 25 کو آپ کے سامنے اسی وقت پیش کریں گے۔ کل تک کے لیے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔